अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अल्लाहुम्मा अफ्तह अलैना हिकमतक वंशुर अलैना रहमतक या ज़ल जलाली वल इकराम। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। सबक याद करने से पहले, पढ़ने से पहले इस दुआ को पढ़ लिया करें, इंशाअल्लाह हाफिज़ा मजबूत होगा। अल्लाह से हर वक्त दुआएं मांगते रहा करें, दिन रात दुआएं मांगा करें। कोशिश फरमाएं कि हर अम्र, हर काम की दुआ सीख लें, याद फरमा लें, और फिर जो भी मौका महल किसी काम को शुरू करने से पहले का मिले तो वो दुआ ज़बानी याद हो तो वो पढ़ लें। जब तक ज़बानी याद नहीं होती लिख लें, अपने पास रखें, और जैसे घर से बाहर निकल रहे हैं तो लिखी हुई दुआ देख कर पढ़ लें। चंद बार पढ़ेंगे तो वो ज़बानी भी याद हो जाएगी। देख कर पढ़ना सीख लें और फिर देख कर पढ़ना शुरू करें। घर में दाखिल होने वक्त की दुआ पढ़ लें। इस तरह जो भी दुआएं मज़कूर हैं वो आप पढ़ा करें। इंशाल्लाह इस चैनल में भी आपको बहुत सारी दुआएं सीखने सिखाने की सआदत हासिल करेंगे हम इंशाल्लाह। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दूसरे मुसलमानों तक शेयर कीजिए। इंशाल्लाह इल्म दीन आम करने की सआदत आपको भी हासिल होगी इंशाल्लाह। मेरे लिए और आप सब के लिए, हम सब के लिए ये सदका जारिया बनेगा इंशाल्लाह। तो खुलासतुन नहव के 14वें सबक ज़मायर के बयान के सिलसिले में आज हाजिर हैं। ज़मायर से मुताल्लिक़ कुछ समझ लीजिए। जो इस्म मुतकल्लिम, मुखातिब या गायब पर दलालत करे उसे ज़मीर कहते हैं। जो इस्म मुतकल्लिम, मुखातब या गायब पर दलालत कर रहा हो उसे क्या कहते हैं? ज़मीर। ज़मीर की 5 किस्में हैं। नंबर 1 ज़मीर मरफ़ू मुत्तसिल। नंबर 2 ज़मीर मरफ़ू मुनफ़सिल। नंबर 3 ज़मीर मनसूब मुत्तसिल। नंबर 4 ज़मीर मनसूब मुनफ़सिल। नंबर 5 ज़मीर मजरूर मुत्तसिल। पहली किस्म की तरफ आ जाएं, ज़मीर मरफ़ू मुत्तसिल। ये ज़मीरें 14 हैं। नसरा, नसरा, नसरू, नसरत, नसरता, नसरना, नसरता, नसरतुमा, नसरतुम, नसरती, नसरतुमा, नसरतुन्ना, नसरतु, नसरना। नसरा फ़ेल है, इसमें होवा ज़मीर है और वो इस फ़ेल के साथ मुत्तसिल है। और जो बाकी ज़मीरें ज़ाहिर हैं अलिफ़ और वाव की सूरत में, ता साकिन और ता अलिफ़ की सूरत में, और नून ज़बर के साथ, और फिर ता ज़बर के साथ, फिर तुमा, फिर तुम, तुमा, तुन्ना, तू, ना, ये सारी लफ्ज़ों में आपके सामने लिखी हुई है। इसमें सिर्फ पहली जो हुआ ज़मीर है वो सिर्फ इसके अंदर पोशीदा है, बाकी सारी आपके सामने लिखी होती हैं। जो भी आगे हैं ये इसलिए हैं कि ये वाहिद, तस्निया और जमा के मानी पर दलालत कर सके। ख़ुद को जमा के लिए और तस्निया के लिए, मुज़क्कर के लिए और मुअन्नस के लिए ख़ुद को ज़ाहिर कर सके, इसलिए ये तब्दील होता है। आगे इसके ये अलामात आती हैं। अलिफ़ तस्निया की अलामत, नसरा मदद की उसे एक मर्द ने, उस माना किसका किया है हमने? जो इसमें हो ज़मीर है। नसरा अलिफ़ बढ़ाकर नसरा मदद की उन 2 मर्दों ने। नसरू जमा के लिए वाव साकिन का इजाफ़ा हुआ, वाव अलिफ़।
नासारू मदद की उन सब मर्दों ने। तो ये सीगा वाहिद मुज़क्कर गायब का है, ये सीगा तस्निया मुज़क्कर गायब, और ये सीगा जमा मुज़क्कर गायब का। और ये कुल 14 ज़मीरें हैं, और ये ज़मीरें मरफ़ू मुत्तसिल कहलाती हैं। ये मरफ़ू इसलिए कि ये फ़ाइल बनेंगी। ये मरफ़ू किस लिए होती हैं कि ये फ़ाइल होती हैं, और फ़ाइल हमेशा मरफ़ू होता है। नासरा फ़ेल है और इसके साथ जो ज़ायद ज़मीर है वो इसके लिए फ़ाइल बन रही है। वो क्या बन रही है इसके लिए? फ़ाइल। और वो फ़ाइल इसके साथ मुत्तसिल है। वो फ़ाइल मरफ़ू है, हु ज़मीर जो है मरफ़ू है और इसके साथ मुत्तसिल है, इसलिए इसको ज़मीर मरफ़ू मुत्तसिल कहा जाता है। उम्मीद है ये आपको समझ में आ गया होगा। फिर फ़ेल फ़ाइल मिलकर जो है जुमला फ़ेलिया बनता है। इसी तरह ये सारी आप समझ सकते हैं। नंबर 2, सवाल किया जा रहा होता है बाज़ औक़ात स्टूडेंट्स की तरफ से कि ज़मीर मरफ़ू मुत्तसिल कैसे है। तो उम्मीद है आज आपको समझ में आ गया होगा। जो इसके साथ ज़मीर है वो इसका फ़ाइल है। ये नासरा तो फ़ेल है। वो ज़मीर जो इसके साथ मुत्तसिल है, मिली हुई है, और ये भी मिली हुई हैं, सारी इसके साथ ही मिली हुई है, तो ये मुत्तसिल हैं। मरफ़ू फ़ाइल जो मरफ़ू मुत्तसिल इसके साथ मिला हुआ है, तो इसलिए वही ज़मीर को ही फ़ाइल और मरफ़ू कहा गया, तो इसलिए वो ज़मीर मरफ़ू मुत्तसिल कहलाती है। ये 14 है। नंबर 2, ज़मीर मरफ़ू मुनफ़सिल। तो ये भी 14 है, ये भी मरफ़ू है, हुवा हुमा हम, ठीक है, लेकिन ये मुनफ़सिल हैं, अलग से लिखी हुई है, जुदा लिखी हुई हैं, आगे फ़ेल के साथ मिली हुई नहीं है। फ़ेल के साथ हैं कहीं? फ़ेल के साथ मिली हुई नहीं है, अलग हैं, जुदा हैं, तो ये मरफ़ू मुनफ़सिल कहलाती हैं ये ज़मीरें। हुवा हुमा हम, हिया हुमा हुन्ना, अंता अंतुमा अंतुम, अंती अंतुमा अंतुन्ना, अना नहनु। ये वाहिद मुतकल्लिम के लिए और ये जमा के लिए, जमा मुज़क्कर मुअन्नस के लिए। और ये जो है जमा मुअन्नस हाज़िर के लिए, ये जमा मुअन्नस तस्निया के लिए, माफ़ कीजिएगा, जमा मुअन्नस नहीं, मुअन्नस तस्निया का सीगा हाज़िर का, और ये वाहिद मुअन्नस हाज़िर का सीगा। ये जमा मुज़क्कर हाज़िर का, ये तस्निया मुज़क्कर हाज़िर का, ये वाहिद मुज़क्कर हाज़िर का सीगा, और ये गायब मुअन्नस जमा मुअन्नस गायब का, ये तस्निया मुअन्नस गायब का, ये वाहिद मुअन्नस गायब का सीगा, और ये जमा मुज़क्कर गायब का सीगा, और ये तस्निया मुज़क्कर गायब का सीगा, और ये वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा। ये भी 14 ज़मीरें हैं। हुवा वो एक मर्द, हुमा वो दो मर्द, हम वो सब मर्द, हिया वो एक औरत, हुमा वो दो औरतें, हुन्ना वो सब औरतें, अंता तू एक मर्द, तुम दो मर्द, तुम सब मर्द, तू एक औरत, तुम दो औरतें, तुम सब औरतें, मैं और हम। नंबर 3, ज़मीर मंसूब मुत्तसिल। ये भी 14 है। ये कभी फ़ेल से मुत्तसिल होती हैं, जैसे नसरा हु, नसरा हुमा, नसरा हम, नसरा हा, नसरा हुमा, नसरा हुन्ना, नसरा का, नसरा कुमा, नसरा कुम, नसरा की, नसरा कुमा, नसरा कुन्ना, नसरानी, नसराना। ये कभी फ़ेल से मुत्तसिल होती हैं, मिली होती हैं। अब यहाँ क्या हो रही हैं? यहाँ पर भी ये मिली हुई हैं, और इनका जो आप तर्जुमा करेंगे, नसरा हु, उसने उसकी मदद की, वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा, उसने उन दो की मदद की, तस्निया मुज़क्कर गायब का सीगा, उसने उन सब की मदद की। उसने उन सब की मदद की, जमा मुज़क्कर गायब का सीगा। उस औरत ने उस औरत की मदद की, वाहिद मुअन्नस गायब का सीगा। उस औरत ने उन दो औरतों की मदद की, तस्निया मुअन्नस गायब का सीगा। नसरा हुन्ना, उस औरत ने उन सब औरतों की मदद की, जमा मुअन्नस गायब का सीगा। नसरा का, उसने तुम एक मर्द की मदद की, उसने तुम दो मर्दों की मदद की, उसने तुम सब मर्दों की मदद की।
اس نے تم ایک عورت کی مدد کی، اس نے تم 2 عورتوں کی مدد کی، اس نے تم سب عورتوں کی مدد کی، اس نے میری مدد کی، اس نے ہم سب کی مدد کی۔ اور کبھی حرف مشبہ بالفعل سے اور کبھی حرف مشبہ بالفعل سے متصل ہوتی ہے۔ یہ انا کیا ہے؟ حرف، انا حرف ہے اور مشابہ کس کے ہے؟ فعل کے، انا۔ تو یہ کبھی مشبہ بالفعل کے ساتھ متصل ہوتی ہے، جیسے انہو، انہما، انہم، انہا، انہما، انہن، انکا، انکما، انکم، انکی، انکما، انکنا، اننی، اننا یا اننی، انا، اننی، اننا یا انی، انا، بس۔ تو آگے جو ہے ضمیر نمبر 4، ضمیر منصوب منفصل۔ اچھا، جو مشبہ بالفعل ہے یعنی وہ فعل کے مشابہ، اور انہو، انہما، انہم، اس کا معنی کیا کریں گے؟ بے شک، انہو بے شک وہ ایک، انہما بے شک وہ 2، انہم بے شک وہ سب، ٹھیک ہے۔ تو انہا بے شک وہ ایک یعنی عورت، بے شک وہ 2 عورتیں، بے شک وہ سب عورتیں ہیں، بے شک تو ایک مرد، بے شک تم 2 مرد، بے شک تم سب مرد، بے شک تو ایک عورت، بے شک تم 2 عورتیں، بے شک تم سب عورتیں، بے شک میں ایک مرد یا میں ایک عورت، بے شک ہم سب مرد یا ہم سب عورتیں۔ نمبر 4، ضمیر منصوب منفصل، یہ بھی 14 ہیں۔ ایاہو، ایاہما، ایاہم، ایاہا، ایاہما، ایاہن، ایاکا، ایاکما، ایاکم، ایاکی، ایاکما، ایاکنا، ایایا، ایانا، یہ بھی 14 ہیں کل۔ تو جہاں آئے گا مفعول واقع ہوں گی، اس لیے منصوب منفصل اس لیے اس کو کہیں گے، فعل کے ساتھ لکھی ہوئی نہیں ہوتی یہ، اور یہ مفعول واقع ہوتی ہیں، ان کو جو ہے وہ مفعول کے طور پر یہ لکھا جاتا ہے، واقع ہوتی ہیں، لہذا فعل کے ساتھ ملی ہوئی نہیں ہوتی، الگ ہوتی ہیں، اس لیے ان کو منصوب منفصل کہا جاتا ہے۔ اور اس کا معنی اس ایک کے لیے، ان 2 کے لیے، ان سب کے لیے، یا خاص کر اس ایک کے لیے، خاص کر ان 2 کے لیے۔ نمبر 5، ضمیر مجرور متصل، یہ بھی 14 ہیں، اور یہ کبھی اسم سے متصل ہوتی ہیں، جیسے والدہ، اس کا بیٹا، والدہما، اس کے 2 بیٹے، والدہم، اس نہیں، والدہ اس کا بیٹا، والدہما ان 2 کا بیٹا، والدہم ان سب کا بیٹا، یوں ترجمہ اس کا صحیح رہے گا، صحیح ہے، والدہم ان سب کا بیٹا، والدہا اس ایک عورت کا بیٹا، والدہما ان 2 عورتوں کا بیٹا، والدہن ان سب عورتوں کا بیٹا، والدکا تمہارا ایک بیٹا، والدکما تمہارا بیٹا، تم 2 کا بیٹا، تم سب کا بیٹا، تجھے ایک عورت کا بیٹا، تم 2 عورتوں کا بیٹا، تم سب عورتوں کا بیٹا، میرا بیٹا، والدی میرا بیٹا، والدنا ہمارا بیٹا۔ اور کبھی حرف جر سے متصل ہوتی ہے، لہو، لہما، لہم، لام کیا ہے؟ حرف جر ہے، لہو، لہما، لہم، لہا، لہما، لہن، لکا، لکما، لکم، لکی، لکما، لکنا، لی، لنا، اس لیے اس کو مجرور متصل کہتے ہیں، اس ضمیر کو، اسی لیے یہ کہ یہ حرف جر اس کے ساتھ ہوتا ہے، اس لیے اس کو ضمیر مجرور متصل کہا جاتا ہے۔ اور اس کا معنی کریں گے، لہو اس کے لیے، لہما ان 2 کے لیے، لہم ان سب کے لیے، ٹھیک ہے، لہا اس ایک عورت کے لیے، لہما ان 2 عورتوں کے لیے، لہن ان سب عورتوں کے لیے، لکا تیرے لیے، لکما تم 2 کے لیے، لکم تم سب کے لیے، لکی تم ایک عورت کے لیے، لکما تم 2 عورتوں کے لیے، لکنہ تم سب عورتوں کے لیے، لی میرے لیے، لنا ہم سب کے لیے۔ تنبیہ میں لکھا ہوا ہے، مضارع، امر اور نہی کے 3 صیغوں، واحد مذکر حاضر، واحد متکلم اور جمع متکلم میں ضمیر وجوباً پوشیدہ ہوتی ہے۔
مضارع امر اور نہی کے تین تین صیغوں میں. واحد مذکر غائب، تنصرو، تو ایک مرد مدد کرتا ہے یا کرے گا. اس میں انتا ضمیر جو ہے پوشیدہ ہے اور وجوباً پوشیدہ ہے، یہ واحد مذکر حاضر میں. اور واحد متکلم ہے جیسے عنصر، تو اس میں انا ضمیر جو ہے وہ وجوباً پوشیدہ ہے. انا ضمیر، میں مدد کرتا ہوں یا کروں گا. اور واحد متکلم جو ہے، متکلم اور جمع متکلم، واحد کی تو آپ نے ابھی مثال عنصر، انا عنصرو، معاف کیجیے گا، را ساکن نہیں، را پر پیش لگائیں گے، عنصرو، تو یہ پھر متکلم کا صیغہ بنے گا، واحد متکلم کا. اور جمع متکلم کا ننصرو، ننصرو، مدد کرتے ہیں یا کریں گے ہم سب مرد. تو اس میں نحنو جو ضمیر ہے، نحنو ہم، نحنو ضمیر جو ہے وہ وجوباً پوشیدہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اور یہ تو ہو گیا مضارع واحد مذکر حاضر، واحد متکلم اور جمع متکلم. امر اور نہی کا بھی، امر ہے جیسے عنصر، مدد کر تو ایک مرد، اس میں انتا جو ضمیر ہے وہ وجوباً پوشیدہ ہے، واحد مذکر حاضر کا ہے یہ تو، امر کا. اور اس میں لعنصر جو واحد متکلم کا صیغہ ہے، لعنصر، چاہیے کہ میں مدد کروں، میں ایک مرد، لعنصر، اس میں انا ضمیر پوشیدہ ہے. یہ امر کے پہلا صیغہ، دوسرا عرض کیا، تیسرا لننصر، لننصر، نحنو اس میں ضمیر پوشیدہ ہے، یہ امر کا صیغہ ہے، چاہیے کہ ہم سب مدد کریں. اور جو نہی کا ہے، مضارع نہی کا، لا تنصر، واحد مذکر حاضر کا، تو مدد نہ کر، تو اس میں انتا ضمیر وجوباً پوشیدہ ہے. لا انصر، میں مدد نہ کروں، تو اس میں انا ضمیر پوشیدہ ہے. لا ننصر، ہم مدد نہ کریں، اس میں نحنو وجوباً پوشیدہ ہے. تو یہ مضارع امر نہی کی تین تین صیغوں کی مثالیں ہو گئی، مذکر، واحد مذکر حاضر، واحد متکلم اور جمع متکلم. نیز ان تینوں فعلوں کے اور فعل ماضی کے دو دو صیغوں، واحد مذکر غائب اور واحد مؤنث غائب، جیسے ضربا، مارا اسے ایک مرد نے، اور واحد مؤنث غائب جیسے ضربتا، ضربت، معاف کیجیے گا، تا ساکن آئے گی، واحد مؤنث غائب کے صیغے میں، مارا اسے ایک عورت نے، صیغہ واحد مؤنث غائب، ضربت. میں ضمیر جوازن پوشیدہ ہوتی ہے، ان دو میں جوازن، دو دو صیغوں، نیز ان تینوں فعلوں کے اور فعل ماضی کے دو دو صیغوں، واحد مذکر غائب اور واحد مؤنث غائب، فعل ماضی کے اور ان تینوں فعلوں کے، امر، نہی، مضارع کے، میں جوازن پوشیدہ ہوتی ہے. ان سب پوشیدہ ضمیروں کو ضمیر مرفوع متصل مستتر کہتے ہیں. ان جو ضمائر پوشیدہ ہیں وجوباً، جو وجوباً پوشیدہ ہیں، انہیں کیا کہتے ہیں؟ متصل مستتر، مرفوع متصل مستتر کہتے ہیں ان سب کو، یہ لکھ لیجئے گا. مذکورہ تینوں فعلوں کے باقی 9 صیغوں اور فعل ماضی کے باقی 12 صیغوں میں ہمیشہ ضمیر ہمیشہ ظاہر ہوتی ہے. ان سب ضمیروں کو ضمیر مرفوع متصل بارز کہتے ہیں. جہاں ظاہر ہوتی ہے وہاں متصل بارز اسے کہا جاتا ہے، جہاں وجوباً پوشیدہ ہوتی ہے یا جوازاً پوشیدہ ہوتی ہے اسے ضمیر مرفوع متصل مستتر کہتے ہیں. سبق آپ کا یہاں اختتام ہوا. تمرین کے لیے نیکسٹ ویڈیو کا انتظار کیجیے.